बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ट्रंप की ईरान को धमकी और फिर इस्लामाबाद में मज़ाकरात होने जा रहे हैं। बहुत ही अहम डेवलपमेंट है, धमकियां भी हैं, मज़ाकरात भी हैं। पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों का खदशा है, महंगाई का तूफान बर्पा हो रहा है और बहुत ही अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, आज की ये खबरें ज़रूर सुनिएगा, बहुत ही अहम है। क्या दुनिया एक बड़ी तबाही के दहाने पर खड़ी है? अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को आखिरी वार्निंग दे दी है। ट्रंप का कहना है या तो डील करो वरना हम फटना शुरू हो जाएंगे। लेकिन सबसे हैरानकुन बात यह है कि इस बड़ी आलमी जंग को रोकने के लिए मैदान जंग नहीं बल्कि पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद मुंतखब हुआ है। आखिर इस्लामाबाद में ऐसा क्या होने जा रहा है जिस पर पूरी दुनिया की नजरें लगी हुई हैं? आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में, आज की इस रिपोर्ट में। ट्रंप का बयान है और जंग की धमकियां भी हैं, बहुत ही अहम डेवलपमेंट हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ह कर दिया है कि ईरान के साथ जारी सीज फायर बुध की शाम को ख़त्म हो जाएगा। इन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दो टोक अल्फाज में कहा है कि अगर डील ना हुई तो जंग यकीनी है। ट्रंप के अल्फाज से फिर बहुत सारे बम फटना शुरू हो जाएंगे। ट्रंप ने साफ कह दिया कि वो किसी नाकस मुआहदे के लिए जल्दबाजी नहीं करेंगे, लेकिन ईरान को एटमी हथियार बनाने की इजाज़त किसी सूरत नहीं दी जाएगी। नाजरीन, इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान का किरदार सबसे अहम हो गया है। ट्रंप ने तस्दीक की है कि इनके ए टीम, जिसमें नायब सदर जेडी वेंस, जेड किशनर और एस्टिव सकूफ शामिल हैं, इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। ये वफद ईरानी क़यादत से मुज़ाकरात करेगा। अगर यहाँ कोई ब्रेक थ्रो होता है तो ट्रंप खुद ईरानी क़यादत से मिलने के लिए तैयार है। नाजरीन कराम, पाकिस्तान को जो आलमी एक मकाम मिल रहा है, पाकिस्तान की बड़ी सफारती जीत है कि दुनिया के दो बड़े हरीफ अमेरिका और ईरान मुज़ाकरात के लिए हमारी सरजमीन का इंतखाब कर रहे हैं, वो इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं। इससे साबित होता है कि खिते के अमन के लिए पाकिस्तान का किरदार नागरेज है। दोस्तों, यकीनन इस जंग से मुआशी बहुत सारे असरात पड़े हैं। ट्रंप ने खुद कहा है कि अगर ईरान का तनाज़ा हल होता है तो तेल की कीमतें आलमी सतह पर तेज़ी से गिरेंगी। अगर ऐसा हुआ तो पाकिस्तान में पेट्रोल सस्ता होगा और महंगाई में कमी भी आएगी। यकीनन हर बंदा इससे मुतासर हुआ है, एक आम शहरी भी मुतासर हुआ है। अगर खुदा न ख्वास्ता इस्लामाबाद में ये मुज़ाकरात नाकाम होते हैं और ईरान पर हमले होते हैं तो पाकिस्तान के पड़ोस में लगी ये आग हमारे लिए भी एक संगीन मसाइल पैदा कर सकती है। नाज़रीन कराम, वक़्त बहुत कम है, बुध की शाम करीब है और सबकी नज़रें अब इस्लामाबाद पर हैं कि पाकिस्तान आलमी अमन का दामन बनेगा या दुनिया एक नई जंग में धकेल दी जाएगी। आपको इस बारे में आपकी क्या राय है? ट्रंप वाक़ई हमला कर देंगे? कमेंट्स में ज़रूर बताएगा। आपको बताते चलें, इधर जो ईरानी स्पीकर हैं, स्पीकर ईरानी जो पार्लियामेंट के ईरानी स्पीकर हैं, उन्होंने बयान जारी किया है, धमकियों के साए में मुज़ाकरात किसी सूरत में कबूल नहीं किए जाएंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाब ने दो टोक अल्फाज में वाज़ह कर दिया है कि हमें धमकियों के साथ मुज़ाकरात किसी सूरत में कबूल नहीं होंगे। इधर ट्रंप भी और उधर ईरान भी बयान भी जारी कर रहे हैं और मुज़ाकरात के लिए भी बढ़ रहे हैं। कोई समझ नहीं आ रही हैं खबरें किधर जा रही हैं। कोई बहुत ही अहम खबरें हैं, लेकिन इसके लिए एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत ही अहम खबरें हैं। इससे हर आम इंसान मुतासर हो रहा है। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाब ने कहा है कि ट्रंप मुज़ाकरात की मेज़ को हथियार डालने की मेज़ में तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर ने कहा कि अपनाए हरमज़ की नाकाबंदी और जंग बंदी के खिलाफ वर्जी करके सदर ट्रंप खुद फरेबी का शिकार है और समझते हैं कि वो मुज़ाकरात की मेज़ को हथियार डालने की मेज़ में तब्दील कर लेंगे या नई जंग जोई का जवाब पैदा कर लेंगे। इसके बाद कालिबाब ने वाज़ा किया है कि मुज़ाकरात की मेज़ पर दबाव के हरबा से नताइज नहीं मिलते। ईरान धमकियों के साए में मुज़ाकरात की पेशकश कबूल नहीं करता। पिछले 2 हफ्ते के दौरान ईरान ने मैदान जंग में नए पत्ते दिखाने की कोशिश की है। इधर ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा
سعید خطیب زادے نے انٹرویو میں کہا کہ امریکہ کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ حد سے بڑھ کر کیے جانے والے مطالبات ترک کرے اور ایرانی عوام کے حقوق کا مکمل احترام کرے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ جنگ کر کے دیکھ چکا ہے اور ممکن ہے کہ وہ جنگ کے راستے پر رہ کر کچھ حاصل کرنے کی سوچ میں ہو، مگر اس بحران کا واحد حل سفارت کاری ہے۔ ایرانی جو وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے ہفتہ وار پریس بریفنگ میں کہا کہ ایران سے مذاکرات میں امریکہ سنجیدہ نہیں، اور خبردار کیا کہ ماضی کی غلطیاں دہرائی گئیں تو ایران فیصلہ کن انتقامی کارروائی کرے گا۔ ایران نے بحری جہاز پر امریکی حملے اور قبضے کے بعد مذاکرات امریکہ کی بحری ناکہ بندی کے خاتمے سے مشروط کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے امریکی تجاویز غیر سنجیدہ اور مطالبات غیر حقیقی قرار دیتے ہوئے بتایا کہ ایران سے جوہری مواد کے بیرون ملک منتقلی کبھی مذاکرات کا حصہ نہیں رہی۔ دوستو، بہت ہی اہم خبریں ہیں، بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہیں۔ دنیا تباہی کے دھانے پر پہنچ چکی ہے، ادھر پٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے ہونے کیا جا رہا ہے۔ مذاکرات بھی یعنی کہ اسلام آباد میں ہونے جا رہے ہیں۔ دعا یہ کریں کہ یہ سیز فائر ہو جائے اور جنگ ختم ہو جائے۔ اگر جنگ ختم نہ ہوتی ہے تو یہ ایک عالمی جنگ ہے، اس سے ہر ایک بندہ متاثر ہوگا۔ بس دعا کریے گا یہ جنگ ختم ہو جائے، پٹرول سستا ہو جائے، مہنگائی ٹوٹ جائے۔ ایک اور خبر آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ ایران جنگ کے باعث پٹرول کی بڑھتی قیمتیں، یورپ میں الیکٹرک گاڑیوں کی فروخت میں 51% اضافہ ہو گیا ہے۔ ایران جنگ کے بعد پٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے بعد یورپ میں الیکٹرک گاڑیوں کی فروخت میں 51% اضافہ ہوا ہے۔ گاڑیوں کی تحقیق کے مروب برطانوی ادارے نیو آٹو موٹیو کی رپورٹ کے مطابق مارچ کے مہینے میں یورپ کی اہم آٹو مارکیٹ میں بیٹری سے چلنے والی الیکٹرک گاڑیاں جو ہیں اس کی رجسٹریشن میں 51% اضافہ ہو گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یورپ میں مہنگے پٹرول کی وجہ سے لوگ تیزی سے الیکٹرک گاڑیوں کی طرف جا رہے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق صرف مارچ میں 15 یورپی ممالک میں 2,24,000 سے زائد نئی گاڑیاں جو ہیں الیکٹرک گاڑیاں رجسٹر ہوئی ہیں۔ یہ فروخت ان ممالک میں ہونے والی کل نئی کاروں کی فروخت کا تقریباً 22% حصہ بنتی ہے۔ اس کے علاوہ 2026 کی پہلی سماہی میں یورپی یونین کے ممالک میں 5 لاکھ سے زائد نئی الیکٹرک جو کاریں ہیں وہ رجسٹر ہوئی ہیں، جو پچھلے سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 33% جو زیادہ ہے۔ یورپ کے 5 بڑے ممالک میں جرمنی، فرانس، اسپین، اٹلی اور یولینڈ میں اسی عرصے کے دوران 40% سے زیادہ اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ یورپ کی سب سے بڑی کار مارکیٹ جرمنی میں حکومتی مراعات متعارف ہونے کے بعد الیکٹرک گاڑیوں کی فروخت میں دوبارہ اضافہ ہوا ہے۔ مارچ میں تقریباً ہر 4 میں سے ایک نئی رجسٹر ہونے والی گاڑی الیکٹرک تھی، اور سال کے آغاز سے اب تک 42% الیکٹرک گاڑیوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اٹلی میں الیکٹرک گاڑیوں کی رجسٹریشن میں سال کے آغاز سے اب تک 65% اضافہ ہوا ہے، جس کے نتیجے میں مارچ میں ان کا مارکیٹ شیئر 8.6% ہو گیا، جبکہ 2025 کے آخر میں یہ تقریباً 5% تھا۔ فرانس میں بھی بڑی مارکیٹس میں سرفہرست رہا ہے، جہاں مارچ میں الیکٹرک گاڑیوں کا حصہ 28% تک پہنچ گیا ہے۔ ماہرین کے مطابق حالیہ ہفتوں میں توانائی کے مسائل نے صارفین کے فیصلوں پر گہرا اثر ڈالا ہے۔ ماہرین کے مطابق ایسے وقت میں جب توانائی کا تحفظ سیاسی ترجیحات میں سرفہرست ہے، الیکٹرک گاڑیوں کی طرف منتقلی حقیقی استحکام فراہم کر رہی ہے۔ دوستو، بہت ہی اہم خبریں تھیں جو آپ سے شیئر کی ہیں۔ بس دعا کریے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جو ہے عالمی جنگ کو روک دے، اور اس کے علاوہ اگر عالمی جنگ نہیں رکتی ہے تو اسے ہر عام انسان، عام شہری متاثر ہوگا، ساری دنیا متاثر ہو رہی ہے۔ پٹرول نہیں ہے، پٹرول مہنگا ہوتا ہے تو مہنگائی بم برپا ہو جاتے ہیں، مہنگائی مسلسل ہے۔ جب بھی جو پہیا جام ہوتا ہے، جب پٹرول مہنگا ہوگا، پہیا چلے گا، جب پہیا مہنگا گا تو یقیناً جو ہے مہنگائی بڑھے گی۔ تو اگر آپ اس چینل پر پہلی بار آ رہے ہیں، کرنے کے لیے سلطانی نیوز پوائنٹ کو سبسکرائب کریں۔ اسی کے ساتھ ہی سلطانی کو اجازت دیجیے گا، دعاؤں میں رکھیے گا۔ ہمیں اگلی خبروں میں، اللہ حافظ۔